बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मोहम्मद असलम भट्टी ऑफिशियल और मैं हूं मोहम्मद असलम भट्टी। और पाकिस्तान के करंट इकनॉमिक एनवायरनमेंट पे और IMF के हवाले से और इन्फ्लेशन, मुख्तलिफ दीगर इकनॉमिक इशूज़ के हवाले से एक ब्रीफ सी डिस्कशन के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब चौधरी वकास अब्दुल साहब। आप फेलो मेंबर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स के और एक ओल्ड ड्रावियन हैं और पाकिस्तान के एक सीनियर बैंकर हैं, इंटरनेशनल एक्सपोजर है और मुख्तलिफ बैंक्स में इन्होंने सीनियर पोजीशंस पे काम किया है। इनकी माशाल्लाह इकनॉमिक्स, बैंकिंग, फाइनेंस और इस तरह के इश्यूज़ पे इनकी अच्छी ग्रिप है। तो इस हवाले से हमने मुनासिब समझा कि इनसे कुछ मौजूदा एनवायरनमेंट के हवाले से डिस्कशन करें। वेलकम चौधरी साहब। थैंक यू वेरी मच। चौधरी साहब, ये एक तो ये बताएं कि जो आम बंदा है जिसको TV के मुख्तलिफ चैनल जो हैं वो मायूस कर रहे हैं और कुछ चैनल जो हैं वो कहीं दूध की नहरें बह रही हैं और कहीं आग की नहरें बह रही हैं, सही बात क्या है? बेसिकली पाकिस्तान के मुआशी इकनॉमिक कंडीशन पाकिस्तान की क्या है और करंट प्रॉब्लम क्या है? पहले ये बताएं, उसके बाद फिर हम मज़ीद बात करें। आपने हाल के बारे में किया, वो आपने कहा खुद ही बाद में बात कीजिएगा। जो प्रॉब्लम है इस वक्त वो ये है कि प्रॉब्लम तो ज़रूर है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की। इमीडिएट जो क्राइसिस है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का है, जिस मामले को बेसिकली कुछ मैं कहूँगा कि नाक बतंदेश एंकर्स और कौम को मायूस या बहुत ज़्यादा पुरउमीद एक प्रोफेशनली बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त बैलेंस ऑफ पेमेंट का इमीडिएट क्राइसिस है, जिसको मैनेज करने के लिए मेरे ख्याल में सोल्यूशन दरकार है और उसके बड़े रॉबस्ट सोल्यूशन हैं जो अवेलेबल हैं और ऑन द काउंटर अवेलेबल हैं। एंड आई थिंक द गवर्नमेंट एज इंडिकेटेड बाय आसिफ अली जरदारी साहब, दे आर ऑन टू इट। ये बैलेंस ऑफ पेमेंट चॉइस साहब, मेरे हम सादे सादे सीधे सीधे बंदे हैं, जी ये बैलेंस ऑफ पेमेंट बताएं, ये क्या चीज़ होता है? बैलेंस ऑफ पेमेंट समझ लीजिए कि जिस तरह एक घर का बजट है, मैं बिल्कुल ही सादी जुबान में जिस तरह आपने बड़ी साहब अर्ज किया हुक्म लगाया कि जी इसको बयान करें, तो जिस तरह घर का बजट है, इनफ्लो और आउटफ्लो का जो मिसमैच है उसको हम जी यानी कि घर में जितनी आमदन हो रही है और जितना खर्च हो रहा है, जो इमीडिएट आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, मैं ये इसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर्स की बात नहीं कर रहा, जो सिर्फ आपकी मंथली खर्चा है और जो मंथली इनकम है, यानी इनफ्लो कैश कितना घर में आ रहा है और कितना बाहर जा रहा है। तो ये मंथली बेसिस के ऊपर एक बैलेंस ऑफ पेमेंट का एक मैकेनिज्म होता है और वो जो है वो हमारा इस वक्त आउट है, जिसकी बुनियाद जिसको हम करंट डेफिसिट कुछ टेक्निकल टर्म्स में बयान करते हैं, टेक्निकल टर्म्स में जिसको करंट अकाउंट डेफिसिट कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा वाइडन हो गया टेक्निकल टर्म्स में। शेख साहब, बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है अगर मैं समझूं, जो मेरे जैसे आम लोग समझते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट शायद ये होता है कि हमने अपने मुल्क में से कितनी चीज़ें बाहर भेजी या बाहर के लोगों ने पाकिस्तान में कितने पैसे भेजे, ठीक है, इसका यानी एक्सपोर्ट हमारी कितनी है और एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज हमारी कितनी है और बाहर से हमें फॉरेन रेमिटेंस कितनी आई है, इसके मुकाबले में हमने इंपोर्ट्स कितनी की हैं और इंटरनेशनल एजेंसीज को हमने सूद की पेमेंट कितनी की है। तो इन दोनों का डिफरेंस जो है वो उसको बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। आपने टेक्निकल मद में वो चारों आइटम्स या चारों फैक्टर्स जो पेमेंट जाने वाली की और आने वाली की आपने बयान कर दी हैं। बेसिकली मैं आपने पूछा था लेमैन लैंग्वेज में, मैंने लेमैन लैंग्वेज आपने बिल्कुल टेक्निकल टर्म्स में माशाल्लाह बड़े सादे अल्फाज में बता दिया कि जी दो फैक्टर्स हैं इनकमिंग के, दो फैक्टर्स हैं आउटगोइंग के। इनकमिंग के दो फैक्टर्स जो आपने बयान किए वो हैं जी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस, और जो आउटवर्ड के जो दो बड़े चैनल्स हैं वो हैं जी इंपोर्ट्स की पेमेंट्स और उसके अलावा सेकंड आपने बताया कि जी जो लोन्स की पेमेंट्स। तो इसी का जो डिफरेंस है वो डेफिसिट कहलाता है, जिस जो इस वक्त पाकिस्तान में वाइडन हो गया जिसका क्राइसिस। तो चाहिए साहब, हमारे पास क्या वे आउट है कि ये बेसिकली इस एक चीज़ तो ये है कि हम मांगते रहें और अपनी खुद मुख्तारी का सौदा करते रहें, क्योंकि बेगर्स आर नेवर चूजर। आजकल ये बड़ा मशहूर भी ऐसे हुआ है। तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि हमें इसमें क्या हमारे पास वे आउट है कि वी कैन गेट रिड ऑफ दिस।
देखिए जी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसको क्लैरिफाई भी किया जी, ये कोई कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने मुहावरा ज़रूर बोल दिया, लेकिन इसको ज़रा क्लैरिफाई करें तो ठीक है। मैं इसमें सियासी कोई कमेंट नहीं करता। मैं सिर्फ टेक्निकल कमेंट यही करूँगा कि इस सूरत हाल को फौरी तौर पर जो प्लग इन किया जा सकता है वो आपके फ्रेंड्स, जो फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान है, वो एक कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान ने किसी ज़माने में बुलाई थी शरीफ साहब के दौर में, या आई थिंक जरदारी साहब के दौर में। तो या तो वो कर लीजिए, या इमीडिएटली इसको रिजॉल्व करना है तो हाउस ऑफ साउद आई थिंक इज़ द प्रॉपर चैनल टू टॉक विद। उनसे आप ऑयल डेफर्ड पेमेंट पे थोड़ा सा इन्हांसमेंट ऑफ लिमिट ले लीजिए। और दूसरी बात है गल्फ ग्रुप में इस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब वापसी पे अबू धाबी स्टे ओवर करेंगे, तो आई थिंक दैट वुड ऑल्सो बी कंडूसिव। इट्स नॉट अ राइट टाइम टू टॉक टू दैम regarding finances, but immediately in a week's time or in a 2 weeks time they can talk on some deferred payment facility, as well as not only with Saudi Arabia but also with the Gulf states, especially Bahrain as well. Bahrain can also be considered. قطر. And Qatar, yes. Bahrain, all of them, all three players, big three players, UAE, Qatar and Bahrain. तो सब इसके अलावा मैं आपको सप्लीमेंट करूं, मेरे ख्याल में ये है कि हमें ये देखना चाहिए कि हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं इंटरनेशनल, वो तो हमने एक सॉवरेन एग्रीमेंट्स किए हुए हैं, तो वी आर बाउंड कि जी वो हमने पे करने ही करने हैं। तो दूसरा इसका फैक्टर ये है कि हम अपनी इंपोर्ट्स पे देखें कि इंपोर्ट्स हमारी क्या चल रही हैं। हम वो मुल्क हैं जिसमें दूध जो है वो भी इंपोर्ट होता है। दुनिया की जो सबसे ज़्यादा दूध प्रोड्यूस करने वाले मुल्क हैं उनमें हमारा टॉप 4-5 में नाम है। उसके बावजूद दूध हम इंपोर्ट कर रहे हैं, चाय की पत्ती हम इंपोर्ट कर रहे हैं, लग्जरी आइटम्स हम इंपोर्ट कर रहे हैं, लग्जरी गाड़ियां हम इंपोर्ट कर रहे हैं। हमारी सारी की सारी जो कौम है वो एलीट क्लास सारी लग्जरी में पड़ी हुई है, और उसका नतीजा ये होता है कि फिर आपकी इंपोर्ट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाती हैं और आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट डिस्टर्ब हो जाता है। दूसरा ये होता है कि इंटरनली आपके जो खर्चे हैं गवर्नमेंट को रन करने के लिए, उसके लिए आपकी जो टैक्सेस की कलेक्शन है उसमें जो लोग कमा रहे हैं वो टैक्स नहीं देते, जो टैक्स देते हैं वो बहुत कम टैक्स देते हैं, और उनकी ख्वाहिश होती है या अल्लाह झूठी हो जाए। तो ये वाली जो सूरत हाल है इसमें एक तरफ आप कहते हैं जी हम गुलाम नहीं हैं, हम फलां नहीं हैं, हम आज़ाद कौम है, हम जिंदा कौम है। तो अगर आपने दुनिया की जो बरादरी है उसमें इज्जत के साथ वकार के साथ जीना है, तो फिर आपको एक दफ़ा ये कौड़ा कुट जो है वो करना पड़ेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो भी गवर्नमेंट की एक इस वक्त पॉलिसी है उस पर हमें आपको टैक्स रेवेन्यू को मैक्सिमाइज करना पड़ेगा। और वो उसका तरीका ये नहीं है कि जो इस वक्त FBR के काबू आए हुए हैं उनका आम जो है वो ट्विस्ट करें और उनसे ज़्यादा निकालें। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा लोग हैं जो कि ऐसे हैं जिन्होंने कभी टैक्स नहीं दिया और वो ज़िंदगी में लग्जरी लाइफ, इसके बारे में एक्स फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे थे कि जी हमने 20 मिलियन लोगों का जो है वो डाटा इकट्ठा कर लिया है, जो कि हम बहुत जल्द उनको नोटिस आएंगे, हमारा हाथ होगा और उनके जो है वो हम गिरफ्तारी तक पहुंच जाएंगे। और लेकिन कुछ भी नहीं अभी तक हुआ। शायद एक जो पॉलिटिकल फ्रंट पे कोई इश्यूज थे उनकी वजह से नहीं हो सका, लेकिन आई होप कि इसको किया जाएगा। इसमें जो मेजर चीज़ मैं समझता हूँ चौधरी साहब वो ये है कि हमें अपने टैक्स पेयर पे कॉन्फिडेंस करना चाहिए। ये एक जिंदा मिसाल है, अभी PRA ने टैक्स रेट्स जो हैं वो 16% से कम करके 5% किए ड्यू टू कोविड। तो हमारी जो कलेक्शन है पिछले 2 सालों में PRA की, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की टैक्स कलेक्शन, वो 2019 और 2018 के मुकाबले में बहुत ज़्यादा रही। इसका मतलब ये हुआ कि टैक्स रेट कम होने से लोगों की एपेटाइट टू पे द टैक्स बढ़ी और लोगों की डिज़ायर टू अवेड द टैक्स कम हुई और ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आए। उन्होंने कहा जब यार ये थोड़ा सा टैक्स देना है तो फिर नॉन कंप्लायंट क्यों रहे। तो इसी तरह की कोई चीज़ जो है वो फेडरल गवर्नमेंट को भी देखनी चाहिए कि टैक्सेस के रेट्स जो हैं उनको रैशनलाइज किया जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वक्त तो IMF ये कह रहा है कि टैक्स का रेट बढ़ाएं। हो सकता है शॉर्ट टर्म में ये टैक्स का रेट बढ़ाना पड़े। ये बजट आएगा तो बजट से पहले भी हम इस पे कुछ एक पैनल के साथ डिस्कशन करेंगे और देखेंगे कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, कौन सी रिकमेंडेशंस हैं। फिर बजट के बाद भी चीज़ों को रिव्यू करेंगे कि ये गवर्नमेंट
کس طرح سے چیزوں کو چل رہی ہے. میرے خیال میں ہمیں اپنی امپورٹ جو ہے اس کو منیمائز کرنا چاہیے, ہمیں اپنی ہیوی انڈسٹری کو ریوائیو کرنا چاہیے, ہمیں اسٹیل سیکٹر میں پاکستان اسٹیل مل کو ریوائیو کرنا چاہیے, ہمارے سکھ انڈسٹریل یونٹ جتنے سرکار کے ہیں وہ سارے ڈسپوز آف کرنے چاہیے, خرچے سرکار کے کم کرنے چاہیے, اور جتنے بھی جو ایم این ایز ایم پی ایز اپنا ایک بل پاس کر لیتے ہیں جی ساڑھی 37% ود گئی تو 50% ود گئی, اور عام غریب آدمی جو ہے وہ بیچارہ وہ خودکشیاں کرتے ہیں اور ماں 3 بچے لے کے سمندر میں چھلانگ لگا دیتی ہے. تو اس کو بھی دیکھنا چاہیے, اور ہمیں جو ہے اپنی زندگی میں سادگی لا کے خودداری کرنی چاہیے, کیونکہ جب تک آپ اپنے خرچوں پہ کنٹرول نہیں کریں گے, اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ دنیا میں خودداری کے ساتھ جی نہیں سکتے. اس وقت جو کرائسس ہے اس میں سے تو انشاءاللہ ہم نکل آئیں گے, لیکن لانگ ٹرم اسٹریٹجی کے لیے آپ کو سب لوگوں کو, تمام سیاسی پارٹیوں کو, جن کو یہ سیاستدان ہے نا, ان کو لیڈر بننا چاہیے قوم کے, اور قوم کو ڈائریکشن دینی چاہیے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے. یہ نہ ہو کہ جی ایک بندہ جو ہے وہ کوئی اور بات کرے اور کوئی اور, ان کا سب پارٹیوں کے اکانومسٹ کا ایک تھنک ٹینک بنائے, وہ اسٹریٹجی دے اور اس پہ مشترکہ نیشنل اسٹریٹجی آئے اور اس کے اوپر عمل درآمد ہو. اس طرح سے آپ اس نیشنل کرائسس سے باہر آ سکتے ہیں. یہ میرا خیال ہے کہ چوئی صاحب اس پہ کوئی اپنا انپٹ دیں گے. میرے خیال میں اس طرح سے آپ اس میں سے جو موجودہ کرائسس ہے اس میں سے باہر نکل سکتے ہیں. بٹ صاحب آپ نے آئیڈیل سینیریو میں بہت مطلب آئیڈیل جتنی بھی آپ نے چیزیں جو لمبی ٹو لانگ ٹرم ہے آپ نے وہ مینشن کر دی. انٹرسٹ کے بارے میں آپ نے بات کی, آپ نے لون کم لینے کی بات کی, آپ نے امپورٹس کو کرٹیل کرنے کی بات کی, آپ نے ٹیکس کلیکشن کو بہتر کرنے کی, ٹیکس کے نظام کو بہتر کرنے کی, فیئر فیکٹر کو ختم کرنے کی بات کی, اور آپ نے بات کی اپنے سکھ یونٹس کو ریوائیو کرنے کے لیے, اور آپ نے بات کی جو چلتے ہوئے یونٹس ہیں ان کو کوشش کرے گورنمنٹ پرائیویٹائز کر کے ڈیولپمنٹ کی سائڈ پہ آئے, یا ان میں سے کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ سیل آف کرے. تقریباً مور اور لیس یہ وہی باتیں ہیں جو سم ورڈ ایکس پریزیڈنٹ ہیز مینشنڈ اٹ ان ہز ٹوڈیز اور یسٹرڈیز نیوز کانفرنس. ہی ہیز ٹچڈ اپون اے لاٹ آف اکنامک issues, and I think he has a plan in mind. I think as soon as the new finance minister takes up the meeting with the prime minister comes back, I think things will be in process. جہاں تک آپ نے بات کی تھی کہ امیڈیٹ ریزالو کی, وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ گلف گروپ کو آپ فوری طور پہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں ڈیفرڈ پیمنٹ کی, اور پلس کچھ فنڈس کی جس طرح کہ پہلے ایک ارینجمنٹ کی گئی تھی کہ کچھ فنڈز آپ نے ہر جگہ سے لے کے تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے اس کو صرف ریزرو کے طور پہ رکھا تھا, یوٹیلائز نہیں کیا تھا. تو آپ اس سے اپنا کام چلا سکتے ہیں امیڈیٹلی, اور لانگ ٹرم میں آپ نے تمام مریض کو بتا دیا. بہت ساری باتیں کی جا سکتی ہیں ٹیکس کی کلیکشن کی مد میں, لیکن ایک جو امپورٹنٹ بات ہے وہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹیکس کلیکشن یا جو ٹیکس نیٹ انہانسمنٹ کے حوالے سے بات ہے. پچھلے 3 سے 4 سالوں میں آپ بھی جانتے ہیں, آپ نے خود اس بات کا بارہا ذکر کیا ہے کہ ٹیکس نیٹ کلیکشن, ٹیکس نیٹ کی وائڈننگ بہت زیادہ ہوئی ہے پچھلے 3 سے 4 سال میں. اس وائڈننگ کو رکنا نہیں چاہیے, اور اس وائڈننگ کو اور بڑھنا چاہیے, اور فیئر فیکٹر کو اور کم ہونا چاہیے. چیمبرز آف کامرس کے انپٹ کو بڑا ویلیوبل لینا چاہیے ایف بی آر کو, اور اکاؤنٹنٹس جہاں پہ آئی کیپ اور آئی سی میں پاکستان ہے, ان کی ریکمنڈیشنس کو بجٹ میں خاص ایک ویٹیج دینا چاہیے, جو کہ سم ہاؤ اس کو ویٹیج نہیں دیا جاتا, اور ان پروفیشنلس کو ایف بی آر یا ٹیکس کے معاملات کے متعلقہ کسی بھی پینل میں رکھنے سے بڑا ایک عجیب سا گریزاں سی نظر آتی ہے ایف بی آر. تو ان معاملات کو ذرا بہت سیریسلی لینا چاہیے کہ آپ کی یہ باڈیز ہیں جو اپیکس باڈیز ہیں پاکستان ایف بی آر کو یہ سپورٹ کر سکتی ہیں, اور ایجوکیشن میں سب سے بڑا کردار آئی سی ایم اے پاکستان اور آئی کیپ کا ہوگا, کیونکہ یہی ان کے کنسلٹنٹس ہوتے ہیں اور یہی ان کے اکاؤنٹنٹس ہوتے ہیں. اگر ان نے ایجوکیٹ کر دیا اپنے اسٹیٹ کو یا اپنی کمپنیز کے حوالے سے, کمپلائنس کے حوالے سے, اور تو آئی تھنک ایک تو ٹیکس کمپلائنس بڑھ جائے گی, ٹیکس ایویژن جو ہے جو کارپوریٹس کرتے ہیں وہ کم ہو جائے گی, اور جنرل پبلک میں ایک اویئرنیس جو ہے نا وہ کریٹ ہونا شروع ہو جائے گی, کیونکہ آپ ایک طرف سے ٹیکس فائلرز بنا رہے ہیں اور دوسری طرف سے فیئر فیکٹر کریٹ کر رہے ہیں. تو یہ مت کیجیے اس چیز کو. اور کسی اکانومسٹ کو 2 دفعہ غلطی, ایک جو میں بڑی امپورٹنٹ بات کرنا چاہوں گا کہ آپ ہر دفعہ بیوروکریٹ کی ٹرائی کرتے ہیں. عمران خان صاحب نے پچھلے ہم جو ٹرائی کیا پچھلے رجیم نے, وہ ٹرائی کیا ایک اکاؤنٹنٹ ممبر کو فار پلگنگ ان ایز دا ایف بی آر چیئرمین, اور ایف بی آر چیئرمین کو وہ بہت فریکوینٹلی اس کو ٹائم نہیں دیا گیا, اس کو یا تو شاید ٹارگیٹ بیسڈ کی وجہ سے, حالانکہ اس میں ٹارگیٹس اچیو ہوئے ہیں, بٹ اٹ گیوز اے ویری سینس آف ڈسپیرٹی اینڈ وٹ یو کال ڈسٹرسٹ ٹو دا چیئرمین ایف بی آر اینڈ ٹو دا ادر انکمبنٹس who would be the chairman or who are heading different divisions of FBR, that there is a lot of turnover happening. So I think for longevity purposes, not only the FBR chairman but also the finance minister's head must be chosen from economists, among the leading economists of Pakistan, whosoever it be.
whether it be a Christian or whether it be a Muslim, that shouldn't matter. But if he is good, economist, have a proven track record, and he should not be essentially what you call blue-eyed boy of IMF. He can perform good for IMF even if he has worked anywhere else with any other funding agency, even a European bank or something like that. But he must be an economist by all means. بہت شکریہ جوئی صاحب. مطلب یہ ہوا کہ ہمیں یہ جو آپ نے چیزیں بتائی ہیں اس کے ساتھ ہمارا جو فنانس منسٹر ہے وہ اکانومسٹ ہونا چاہیے اور ہمارا اپنا دیسی بندہ ہونا چاہیے, وہ پیرا شوٹر نہیں ہونا چاہیے, گراس روٹر ہونا چاہیے. تو اس کے ساتھ میں آپ کو آپ کی بات کو سپلیمنٹ کرتے ہوئے جو میں نے پہلے بات کی ہے وہ تھی اپنے ایکسپینس سائڈ کو کنٹرول کرنے کی. اس کی جو انکم سائڈ ہے, جو انکمنگ سائڈ ہے, جو انفلو سائڈ ہے وہ ہے ایکسپورٹس. تو ہمیں اپنی ایکسپورٹ انڈسٹری کو مزید پروموٹ کرنا چاہیے اور اس کے ایکسپورٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے اور انڈسٹریز کو باقاعدہ انیبل کرنا چاہیے, ان کی ٹریننگ کرنی چاہیے فار ایکسپورٹس. ان کی مارکیٹ جو ہمارے اتنی پوری دنیا میں ہمارے جو کمرشل اٹیچیز بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے سوائے کھانے پینے کے کچھ نہیں کرتے. ان کو ٹارگٹ دینا چاہیے کہ جی آپ کے ملک میں پچھلے سال ہماری یو کے سے اتنی ایکسپورٹ پاکستان سے یو کے ہوئی ہے, اس سال یہ 15-20% 30% بڑھنی چاہیے. اگر نہ بڑھے تو جو بندہ وہاں پہ ہے اس کو بھیجیں اور اس کو چیچوں کی ملیاں میں لگائیں اے سی, اس کو پتہ چلے کہ بھئی یہ کیا ہے. یو کے میں بیٹھ کے آرام سے یہ سفارشی بھرتیاں جو ہیں کمرشل اٹیچی لیول کی اور دوسری یہ ساری چھوڑیں, میرٹ پہ لوگوں کو لگائیں, کمرشل جن لوگوں کی سینس ہو ان کو لگائیں اور ان کو ٹارگٹ دیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ اس کی ٹائم لائن ہے اور ایکسپورٹ اس طرح سے بڑھ سکتی ہے. اس کے ساتھ اپنے بچوں کو جو آئی ٹی میں آپ کے بچے کام کر رہے ہیں ان کو آپ سپورٹ کریں اور ان بچوں کو انیبل کریں. اور آئی ٹی کی جو چیزیں ہیں اس میں ہمارے لوگ جو ہیں وہ دے کین میک میریکل. ہماری نئی جنریشن جو ہے وہ بڑی ماشاءاللہ فاسٹلی اس میں گرو کر رہی ہے, لیکن اس میں گورنمنٹ کی سپورٹ چاہیے. اس میں بہت سے جو چیزیں جو ہیں جو فارمیلٹیز ہیں ان کو ریڈیوس کر کے ان کو آئی ٹی والے لوگوں کو پروموٹ کریں. جو لوگ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں, جو فری لانسر ہیں, ان کو آپ کوشش کر کے ان کی ٹریننگ کریں, ان کی اسٹریم لائننگ کریں اور ان کو گائیڈنس دیں. وہ آپ کے لیے ریونیو جنریشن کا باعث بن سکتے ہیں. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو ہے وہ اس کو مزید اس میں فیچرز ایڈ کریں, اس کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, ان کے لوگوں کی جو گریوینسز ہیں ان کو دور کریں. اور اس کے ساتھ جتنے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ریمیٹنسز پہ جو ہے وہ انسینٹیو جو ہیں وہ بڑھائیں تاکہ فردر انسینٹیوز جو ہیں ان کو ملیں اور ریمیٹنسز بڑھ سکیں. یہ ساری چیزیں مل ملا کے انشاءاللہ العزیز شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم جو ہے وہ ول بی آؤٹ آف کرائسس. گھبرانے کی یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ویسے بھی جو ہے وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ مسلمان مصیبت سے گھبرایا نہیں کرتے. پاکستان جو ہے وہ یہ ایک اللہ کی مہربانیوں میں سے مہربانی ہے اور ہمیں پولیٹیکل ڈفرینسز کے علاوہ پاکستان کی بہتری کے لیے سوچنا چاہیے اور سب کو خلوص نیت کے ساتھ اس کی جو ہے وہ خدمت کرنی چاہیے اور اس کی بہتری کے لیے کوشش کرنی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ جو اقتدار میں ہوں وہ جی اس کے حامی ہیں اور جو اقتدار میں نہ ہوں وہ اس کے خلاف ہو جائیں. اللہ تعالی ہم سب کو پاکستان کی دل و جان سے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس جو موجودہ حالات بنے ہوئے ہیں, لوگوں کو خوف ہے, پریشانی ہے, اللہ تعالیٰ اس کا جلد خاتمہ کرے. اور جو پرائسز کے حوالے سے ہمیں مختلف پریشانیاں چیزیں نظر آ رہی ہیں خام خواہ کی, اللہ تعالیٰ ان میں ہمیں رہنمائی فرما کے اچھائی کی طرف ہمیں گائیڈ کرے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد.